बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, 28 में 1998 वो दिन जब रीजन में हमने देखा था कि जो बैलेंस ऑफ पावर था वो कायम हुआ। पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके पायदार अमन का जो है उसकी बुनियाद रख दी गई थी। भारत बेबसी से हाथ मलता रह गया। ना प्रॉक्सी दहशत गर्दों की हाईजैकिंग काम आ सकी, ना आलमी प्रेशर काम आ सका, ना यूएसए का सेंशन काम आ सका। उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ साहब, एक डेयरिंग फैसला उन्होंने लिया और पाकिस्तान एटमी ताकत बनकर दुनिया के नक्शे में उभर गया। पाकिस्तान ने पहला इस्लामी एटमी मुल्क बनने का एजाज़ हासिल किया और दुनिया को ये बता दिया कि पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर मुल्क है। 28 मई 1998 को जो बरतरी हासिल की गई थी उसी का तसलसल हमने 10 मई को देखा और इस हवाले से मई का जो महीना है वो पाकिस्तान के लिए एक बड़ा यादगार महीना की सूरत में सामने आ गया है। और हमने देखा था कि 10 मई 2025 को मार्का हक में भारत को के ख़िलाफ़ जो है पूरी ताकत के साथ, पूरी क़ुव्वत के साथ दुनिया में मरसूस बने हम और दुनिया को अपनी दिफाई सलाहियतों का हमने एक नमूना पेश किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मुदब्बिर सिपह सलार की कायदाना सलाहियतों पर हमें फ़ख्र है। दुनिया ने भी उसे एक्नॉलेज किया और आज पूरी कौम जो है वो यौम तकबीर को एक नए वलवले, एक नए जोश के साथ जो है सेलिब्रेट कर रही है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल के साथ 4 ममालिक के दौरे पर हैं। आज आज़रबाईजान में मौजूद थे। नहायत अहम दौरा रहा उनका इस हवाले से भी कि जंग के बाद ये सफारती महाज के दौरे हैं। आज जो है सैफरीकी इजलास से ख़िताब किया। यहाँ पे टर्किया मौजूद था, आज़रबाईजान के सदर मौजूद थे। उन्होंने पाकिस्तान की जो हिमायत थी उस पर शुक्रिया अदा भी किया और साथ साथ उन्होंने बड़ा तारीख़ी ख़िताब भी किया। उन्होंने कहा कि पूरी कौम को एक तो सबसे पहले उन्होंने आज यौम तकबीर के हवाले से मुबारकबाद पेश की, लेकिन साथ साथ उन्होंने भारत को एक बार फिर जो है वो ललकारा है और कहा है कि जी हम पुरअमन मुल्क है, अगर आप मुज़ाकरात चाहते हैं तो वेलकम, लेकिन अगर कोई जारियत करेंगे तो पहले से ज़्यादा जो है इंटेंस रिएक्शन आप लोगों को नज़र आएगा। साथ साथ उन्होंने एक बार फिर ये बात की कि अगर पानी बंद किया तो उसको भी जंग कंसीडर किया जाएगा। पानी को भारत नहीं रोक सकता है। नाज़रीन, इन तमाम चीज़ों पर जो बात हम करेंगे वो तो करेंगे, लेकिन साथ साथ जो एक सिलसिला हमें नज़र आया है यौम तकबीर से मार्का हक तक का, यही हमारी डिबेट का आज खासा रहेगा। मेहमानों का तारुफ करा दूँ। स्टूडियो में मौजूद है मेरे साथ मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। सबीन गौरी साहब एमक्यूएम से ताल्लुक़ रखती हैं, आपका बहुत शुक्रिया। शैला रज़ा मोज़िज़ मेहमान कराची से हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, वेल नोन पर्सनैलिटी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। कुछ ही देर में हमें नून लीग से सेनेटर नासिर भट्ट साहब ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरे इतने मोज़िज़ पैनल है कि मैं किससे आगाज़ करूं, लेकिन चले शैला साहबा आपसे इसलिए कर लेती हूं कि हमें भुट्टो साहब की इसमें बड़ी कंट्रीब्यूशन नज़र आई और उन्होंने एक फ़ैसला किया और डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब को लेकर आए यहाँ पर और इस इनिशिएटिव को आगे बढ़ाया, मगर वक्त साथ ना दे सका। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको क्रेडिट जाता है। मैं चाहती हूँ आगाज़ आप शुरू करें। आगाज़ मैं करूं? जी, आगाज़ शुरू क्या होता है? आगाज़ आप करें। सबसे पहले तो तमाम कौम को मुबारक हो यौम तकबीर और यकीनन के शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इसका क्रेडिट जाता है और ख़ुद नवाज शरीफ साहब ने एक वक्त कहा था कि हमने जो ये एटमी ताकत है ये कोई खिलौना नहीं है जो हमारे शोकेस में रखा है। और उसके बाद बीबी साहिबा ने बाहैसियत वज़ीर आज़म जो है वो मिसाइल टेक्नोलॉजी जो है वो दी और फिर उसके बाद एक वक्त आया कि नवाज शरीफ साहब ने साबित किया धमाके करके कि हम एटमी ताकत हैं। उसी दिन तो नहीं हुई थी ना एटमी ताकत बने थे, वो तो हम थे। उन्होंने उसको साबित किया क्योंकि भारत उस जगह पर पहुंच गया था कि उसको जवाब देना ज़रूरी था। बिल्कुल इसी तरह जैसे इस मई में हमने उसको जवाब दिया। और उस वक्त भी जब भुट्टो शहीद ने ये अज़्म किया था तो उन्होंने कहा था कि हम घास खाएंगे लेकिन हम एटमिक पावर बनेंगे। और फिर इंटरनेशनली जो एक साजिश थी जिसमें कहा गया था कि तुम्हें निशान इबरत बना देंगे, उस पर हमारे मुल्क के कुछ खेल गए लोग और ये हो गया। तो बहरहाल कौम के लीडर्स इसीलिए होते हैं कि वो अपने मुल्क की खिदमत करें, अपने मुल्क की सरहदों को, अपने आवाम को मजबूत करें, उनके नज़रियात को मजबूत करें, उनके हकूक़ की हिफाजत करें। और ये दोनों बातें शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने की कि सरहद को भी मजबूत किया और अवामी हकूक़ का प्रोटेक्शन आइन की शक्ल में दिया। और आज भी जो हमने फ़तह हासिल की है
اس کی وجہ یہی ہے کہ پوری سیاسی قائدین، فوج اور عوام ایک پیج پر تھے، ہیں، اور جب بھی پاکستان کی بات آئے گی سب ایک پیج پر رہیں گے. ٹھیک. زاہد صاحب، پاکستان دنیا کا واحد مسلم جوہری طاقت رکھنے والا ملک ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایٹمی دھماکے کر کے ایک تو ہم نے دنیا کو یہ باور کر دیا کہ ہم ناقابل تسخیر ملک ہیں، دوسرا اس وقت جو خطے کا توازن، طاقت کا توازن تھا، اس کو بھی دنیا کے سامنے لے کر آئے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ شازیہ فار دا انوائٹ، اور تمام پارٹیسپینٹس کو بہت سلام بھی اور بہت مبارک بھی کہ آج کا یہ جو دن ہے یہ ہماری یاد تازہ کر رہا ہے، اور پاکستان کا جو ان باؤنڈڈ ریزالو ہے ایک نیشن کا، اور خاص طور پہ بھارت کے کانٹیکسٹ میں اس کی مینیفیسٹیشن ہے جی یہ. اور یہ مینیفیسٹیشن ہم 98 آنورڈز ڈفرینٹ ٹائمز پہ کرتے رہے ہیں، اور اٹس ویری امپورٹنٹ ڈے. دیکھیں اس وقت بھی آپ کو یاد ہوگا جب یہ 1998 میں ہم نے یہ دھماکے کیے تو ایل کے اڈوانی صاحب ہوا کرتے تھے جی، وہ ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر بھی رہے. انہوں نے بڑا ایک نیو نارمل اس وقت بھی سیٹ کرنا. آج کل نیو نارمل کی چونکہ بات چیت بہت ہو رہی ہے، تو ان کے بڑوں نے بھی جو ابھی کلاؤنز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آئی ایم سوری فار یوزنگ دس ٹرم، بٹ کیا کریں، وہ ان کی حرکتیں ہی کچھ اس طرح کی ہیں. تو ان کے بڑوں نے بھی ایک نیو نارمل سیٹ کرنے کی کوشش کی تھی، اور اڈوانی صاحب نے پاکستان کو ایک لیکچر دیا تھا کہ اب پاکستان کو نئی ریئلٹیز میں رہنا سیکھنا ہوگا. تو پاکستان نے ان ریئلٹیز کو 11 اور 13 تاریخ کو انہوں نے کیے، تو 28 کو وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم ایک فلیش میں نیو نارمل کا دھجیاں بکھیر دی تھی، اور پاکستان نے اپنے ریزالو، اپنا جو ایک نیشنل ول تھی وہ ڈیمانسٹریٹ کی تھی. چاگی کے پہاڑوں نے پھر خود پوری دنیا کو بتایا تھا کہ پاکستان کی قوم کیا ہے اور کیا چاہتی ہے. اور اس کے بعد ابھی آپ ریسنٹ پاسٹ میں دیکھ لیں، پہلگام کو دیکھ لیں، پلوامہ کو دیکھ لیں، یہ ہر دفعہ ایک نیا نیو نارمل سیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور نیو نارمل کے جو رسپانس ہے وہ پاکستان وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم دے دیتے. ایکچولی یہ دنیا کو ہم نے بتا دیا تھا کہ پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر، پاکستان کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں پہ، اور خاص طور پہ اگر یہ اپلیکیشن بھارت کی طرف سے ہوگی، اور دنیا جتنا مرضی پریشر ڈال رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پریزیڈنٹ بل کلنٹن نے پاکستان سے ریکویسٹ بھی کی تھی کہ پاکستان کو رسپونڈ نہیں کرنا چاہیے، اس طرح کا رسپونڈ نہیں کرنا چاہیے. اور پھر ان کی آپ کو وہ بھی سپیچ یاد ہوگی جب پاکستان نے دھماکے کر دیے تو انہوں نے ہمارے اوپر سینکشنز لگا دی تھی. تو دنیا کی کوئی بھی طاقت انڈین کانٹیکسٹ میں پاکستان کو روک نہیں سکتی. پاکستان کی سوورینٹی، پاکستان کی بقا، پاکستان کے لوگوں کی آزادی جو ہے وہ ایک ہمارے لیے نو گو ایریا ہے جی. وہاں تو ہم کوئی دنیا کی طاقت آ جائے ہم اس کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. جہاں تک ایٹم بم حاصل کرنے کا، تو یہ دیکھیں یہ نیشنل ریزالو ہے. تمام لیڈرز، ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے لے کے آج تک جتنے پولیٹیکل لیڈرز ہیں، جتنے ملٹری لیڈرشپ رہی ہے، جتنے بھی لوگ سائنسدان جنہوں نے بھی کنٹریبیوٹ کیا، آج ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. یہ کوئی کلیم کی بات ہے کہ یہ کلیم ہے پاکستان کی قوم کا. اگر قوم کا پریشر نہ ہو پولیٹیکل لیڈرز کے اوپر، یا ان کی اسپائریشنز شامل نہ ہو، تو یو کین ناٹ بیکم اینی تھنگ جی. نیوکلیئر پاور تو دور کی بات ہوتی ہے. اور اتنا بڑا ڈیسیژن تب ہی ہو سکا کہ پاکستان کی عوام کا ایک پریشر ہے. ابھی بھی آپ نے پاکستان کی عوام کی پرفارمنس دیکھی، یہ واحد ملک ہے جو کرائسس میں پریشر کے نیچے پرفارم کرتا ہے. یہ پاکستان کو ہم خود بھی تھوڑا سا سمجھنے میں کمی کی، اور دنیا نے تو بالکل ہی بے وقوفی کی ہمیں سمجھنے میں. لیکن اب اٹ از ویری کلیئر. ابھی جو کان آپ کو نہیں سننا چاہتے تھے وہ سن رہے ہیں، جو آنکھیں آپ کو نہیں دیکھنا چاہتی تھی وہ دیکھ رہی ہیں. اور میں تو کہوں گا کہ آج کے دن ہم ایک دفعہ پھر شکریہ مودی والا ٹرینڈ ضرور چلائیں کہ ان کی وجہ سے آج پاکستان نے اپنے جو ٹرو پوٹینشل، اپنی ڈیفائنس، اپنا ڈیفنس آج دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اور نئے پاکستان نے جنم لیا. اور انشاءاللہ انڈین کانٹیکسٹ میں ہم ایسے ہی رہیں گے جی. نئے پاکستان نے جنم لیا ہے. سبین، ہم جب ایٹمی طاقت کے حصول کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یقیناً یہ ایک بڑا دانشمندانہ فیصلہ تھا. آپ کیسے دیکھ رہی ہیں کہ 28 مئی 1998 کو جب ایٹمی دھماکے کیے تھے، اور اس کے بعد سے اب 10 مئی 2025 کو، مطلب ہم نے اس وقت ایٹمی طاقت حاصل کی تھی، اور ہم نے اس بار پروف کیا کہ ہم ایٹمی ملک ہیں. جی بہت شکریہ شازیہ. پہلے تو تمام قوم کو یوم تکبیر کی مبارکباد. اور جیسا کہ شیلا نے کہا، میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ بحیثیت قوم، چاہے وہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، چاہے ہماری عسکری قیادت ہو، یا چاہے ہمارے عوام ہوں، سب نے یہ بات ثابت کی ہے کہ پاکستان کے استحکام اور مفاد کے لیے ہم سب ایک پیج پر ہیں. ساتھ ہی ساتھ جب 28 مئی کو یہ 1998 میں یہ دھماکے کیے گئے تھے نواز شریف صاحب کی حکومت میں، تو اس وقت بھی پاکستان نے اپنی سالمیت جو ہے وہ اس کو ثابت کیا تھا. اور جو اس دفعہ
10 मई से लेके तकरीबन 16 मई तक ये 5 दिन जो है वो भारत ने पहलगाम के वाक़े को बेस बनाकर, और ये पहली दफ़ा नहीं है, इससे पहले कि पनामा का वाक़या था, बम्बई हमले थे या उनकी पार्लियामेंट पे हमला था 2001 में, हमेशा भारत ने कोई ना कोई इशू बना के सबसे पहले बिना किसी तहकीक के जो है वो उनकी एक हिस्ट्री रही है कि उन्होंने पाकिस्तान को मोरद इल्ज़ाम ठहराया और इसी तरीके के इल्ज़ामात लगाते रहे हैं। मगर यहाँ पे जब पहलगाम के वाक़े पे हमने तमाम दुनिया को सबूत पेश किए कि आएँ और वो तहकीकात करें, तो बग़ैर किसी तहकीक के भारत ने जो है वो पाकिस्तान पे हमला कर दिया और फिर पाकिस्तान ने बहुत ही समझदारी और बुर्दबारी से उसका मुकाबला किया और साथ ही साथ जो है दुनिया पे साबित कर दिया कि पाकिस्तान जो एक एटमी ताकत है, वाहिद इस्लामी मुल्क जो एटमी ताकत बना था 28 मई 1998 को, पाकिस्तान ने अपनी ताकत साबित की है और सिर्फ इस खित्ते में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को ये बता दिया है कि पाकिस्तान किसी भी तरीके से अपनी मुल्क की खुद मुख्तारी, आज़ादी और सालमियत पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। मेरे ख्याल में ये बहुत ओपन मैसेज है तमाम दुनिया के लिए और तमाम इस्लामी मुल्कों के लिए, और पाकिस्तान ने इस खित्ते में अपनी एक बर्तरी भी साबित की है। और उसके बाद से जिस तरह के हम देख रहे हैं, सिर्फ यही नहीं कि हमारी सियासी क़यादत, अस्करी क़यादत, बल्कि हमारी डिप्लोमेसी है वो भी बहुत मजबूत रही है और नज़र आई है। और उसके बाद मुसलसल आप देख रहे हैं जैसे कि अभी भी मुख्तलिफ मुल्क जो हैं वो पाकिस्तान से यकजहती का इजहार कर रहे हैं और पाकिस्तान की इस बात को, इसकी बर्तरी को तस्लीम कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में एक बहुत खुश आइंदा बात है। और साथ ही साथ जो है वो पाकिस्तान जो है वो खित्ते पे, क्योंकि पिछले कुछ अरसे से इस तरह की जो है वो आलमी सतह पे पाकिस्तान को शायद एक कमज़ोर मुल्क समझा जा रहा था और मुझे लगता है कि मोदी हुकूमत ने भी शायद यही समझा, मगर ये उनकी बदकिस्मती कह लें कि पाकिस्तान ने जो है वो इसका बहुत मुँह तोड़ जवाब दिया है और उनको बहुत अच्छे तरीके से बता दिया है कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। ठीक है शैला, उस वक्त जब हमने देखा था कि बड़ा आलमी दबाव था, बात की जाती है कि यूएसए ने भी सेंक्शन लगा दिया था और इंडिया भी जो है वो प्रॉक्सी दहशतगर्दी में मुलव्वस था, लेकिन जो चीज़ हमें नज़र आई वो ये कि एक हम में जुर्रत थी। वही जुर्रत जो है हमने इस वक्त देखी 10 मई में देखी, एक नया इत्तेहाद कायम हुआ और कुर्बान एक्सपेक्ट भी यही किया जा रहा है कि अब इसकी कंटिन्यूटी होगी। लेकिन आप क्या समझती हैं कि 10 मई के बाद जो नया पाकिस्तान बना है, इसमें हमारा सिस्टम ओवरऑल कितना स्टेबल हो चुका है? अच्छा, एक तो मैं ये बात बिल्कुल इसको सेकंड करती हूँ कि पॉलिटिकल लीडर जो होते हैं उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी हमेशा अवाम होती है और वो हमेशा अवाम को जवाबदेह होते हैं, तो वो कोई काम ऐसा नहीं कर सकते जिससे अवाम को जवाबदेह ना हो। तो इस बात में कोई दो राय नहीं है कि जब इंडिया जो है एटॉमिक पावर बना तो ये ज़रूरी था कि पाकिस्तान भी जो है अपनी क़ुव्वत में बराबरी दिखाए, और ये फैसला एक लीडर ने जिस तरह लिया उसने हर लम्हे ये साबित किया कि मैं अपने अवाम को मजबूत बनाऊंगा और मैं अवाम को जवाब दूँ। मैं एक बात कहना चाहती हूँ, देखिए पॉलिटिकली जितने भी डिफरेंसेस हों, क्योंकि ये आइडियोलॉजी के डिफरेंसेस होते हैं, लेकिन मैं इसकी बुनियाद पे कि मेरी किसी से आइडियोलॉजिकल मेरी एक मुखालफत है तो मैं ये कहूँ कि वो लीडर पाकिस्तान के खिलाफ है, मैं ये नहीं कह सकती। तो जो ये आपको यगानगत और हुब्बुल वतनी नज़र आई, ऐसा नहीं है कि ये अवाम में नहीं थी, ये अवाम में भी है, लीडर्स में भी है, लेकिन जो हमारे मुल्क की एक पॉलिटिकल है वो ज़रा मुख्तलिफ सी है। तो लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जब भी कोई पाकिस्तान की सालमियत पर हमलावर होगा तो वो जितना भी मजबूत मुल्क हो, अवाम और हमारे सियासी रहनुमा जहाँ भी हों, जिस जगह भी हों, वो हमेशा अपने मुल्क के साथ खड़े होंगे। ठीक है जाहिद साहब, उस वक्त जब भारत ने धमाके किए थे और उसके बदले में पाकिस्तान ने फिर एटमी धमाके किए, पाकिस्तान पे तो प्रेशर आया, यानी कि अगर हम उस वक्त देखें तब भी पाकिस्तान को जो है वो जियोपॉलिटिक्स का निशाना बनाया गया था और अब भी उसके बाद से भी हम मुस्तकिल देखते हुए आ रहे हैं कि पाकिस्तान को जो जियोपॉलिटिक्स का निशाना बनाया जाता है। मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट तो एक अलग बात है, पॉलिटिकल भी चल रही है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये जो जब एटमी ममालिक के दरमियान जब कोई इस किस्म की वॉर होती है तो ज़्यादा चांसेस रिवायती जंग के बजाय जो है वो एटमी जंग के होते हैं? नहीं, देखें शाजिया, वी नीड टू अंडरस्टैंड कि एटमी सलाहियत का ताल्लुक जंग से नहीं है जी। एटमी सलाहियत का ताल्लुक अमन से है। पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है, इंडिया का तो अब इस लीडरशिप के साथ, इस
एटॉमिक पावर के साथ उनकी एप्लीकेशन को safe नहीं है। प्रिडिक्ट करना एक ह्यूमन बीइंग या सेन माइंड के बस की बात नहीं है जी। वी कांट प्रिडिक्ट, और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी को इसका अभी इसका हिसाब लेना होगा। यहाँ पे लीकेज भी होती नहीं है, यहाँ पे सिक्योरिटी के इश्यूज रहे, 94 ऑनवर्ड डिफरेंट इंसिडेंट हुए जिसको इंडियन गवर्नमेंट ने माना भी और लोगों को सजाएं भी हुई हैं जी उसमें, जो सिक्योरिटी और उसके से। फिर विद दिस लीडरशिप इनको 2 अरब जो इस खित्ते में लोग रहते हैं, और इंडियन खुद सबसे बड़े विक्टिम है। मैं तो इंडिया इस वक्त हमदर्दी करता रहता हूँ, आपके प्रोग्राम में पहले भी एक दफ़ा मैंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए थे कि मुझे हमदर्दी है इंडिया की आवाम के साथ कि उनको इतना वॉर मॉन्गरिंग करके, और इस मीडिया ने और इस गोदी मीडिया ने और इन मोदी की एक्सट्रीमिस्ट पॉलिसीज़ ने, RSS की सोच ने, डोमिनेशन और ब्लड की जो सोच है, वही लिक्विड पार्टी इजराइल का ये मॉडल उठा के यहाँ पे ले आए। मुझे तो लगता है इजराइल ने इनको पुश किया कि आप ये करें, दिस इज द बेस्ट टाइम। वो समझ रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त शायद कमजोर है, वो समझे नहीं है पाकिस्तान को। तो इस वॉर में मॉडल्स नहीं लगाए जाते, थीरीज लगाई जाती है, वो ये अप्लाई नहीं कर सके, तो इनके होते हुए तो प्रिडिक्ट नहीं कर सके। हाउएवर जो पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है, ये डिस्ट्रक्शन रोकने का प्रोग्राम है, ये डिस्ट्रक्शन को प्रिवेंट करने का प्रोग्राम है, और यही पाकिस्तान ने किया है इस अमन को इंश्योर करने के लिए। देखिए इंडिया पूरी ट्राई कर रहा है, और ख़ास तौर पे मोदी की जो सरकार है वो ये ट्राई कर रही है, और दुनिया को ये बताना चाह रही है कि देयर इज अ स्पेस फॉर वॉर अंडर न्यूक्लियर ओवरहैंग इंडिया पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में। पाकिस्तान कहता है बिल्कुल नहीं है। अच्छा, इसकी अब आप एक जो रिसेंट हमारी एस्केलेशन हुई है, जब एस्केलेशन शुरू हुआ तो उससे 24 घंटे पहले के इंटरनेशनल कुव्वतों के बयान देख लिए। JD वैंस कह रहे हैं कि जी ये हमारा मामला नहीं है, ये 2 मुमलिकतों का अपना मामला है। प्रेसिडेंट ट्रंप 1500 साल, वो एक छोटा सा इशारा करके वो चले गए, खामोशी है, एक टेसिट अप्रूवल काइंड ऑफ स्टफ मिला हुआ है उनको, और वो एप्लीकेशन होती है तो पहले 24 मिनट में, 24 घंटे क्या 24 मिनट में पाकिस्तान का जब रिस्पांस गया है, और इनके पहले 4 राफेल तैयार है, आपको याद होगा पहली रात जिन्होंने फ्लाई किया है, वो इमरजेंसी लैंडिंग किया उन्होंने जाके श्रीनगर में, अंबाला से उड़े श्रीनगर में, इलेक्ट्रॉनिकली वो समझे कि तबाही कर दिए गए थे। फिर अगले दिन आपके 6 जहाज गिर जाते हैं, आपके जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है S-400 आपका डिफेंस सिस्टम, और आपके जो राफेल है वो नॉकआउट हो जाते हैं। मिलिट्री एम्बेरसमेंट हो चुकी है। इंडिया में देखें शाजिया, सेन माइंड्स भी हैं, बड़ा मुल्क है, वहाँ पढ़े लिखे लोग भी हैं, स्ट्रेटजिस्ट भी हैं। अभी इनके वो जो स्वानी साहब हैं, इनका अगर आप करण थापर के साथ इंटरव्यू देखें, जो कॉन्फ्लिक्ट इनके एक जो डिपार्टमेंट है, एंटी टेररिज्म एक थिंक टैंक है, उसके हेड हैं, वो कुछ दिन पहले कह रहे थे कि इस इंडियन मिलिट्री लीडरशिप को, ये अल्फाज उनके अपने लोगों के, इंडियन पॉलिटिकल लीडरशिप को वॉर की अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है, उनको इस न्यूक्लियर की अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है। तो दिस इज अ सीरियस फिनोमेना। लेकिन ये वहां तक कॉन्फ्लिक्ट ले जाएंगे तो ये पूरे रीजन की तबाही होगी, लेकिन पाकिस्तान विल नेवर एवर लाइक कि ये उस कॉन्फ्लिक्ट में चला जाए। अलबत्ता एक चीज बड़ी क्लियर होनी चाहिए इंडिया को, कश्मीर, हमारी सॉवरेनिटी, हमारी जोग्राफाई सरहदें, हमारा पानी, दिस इज नेशनल वाइटल इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। इसकी प्रोटेक्शन के लिए, इसके डिफेंस के लिए all available means at the disposal of the state will be used। और पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की पॉलिटिकल मिलिट्री लीडरशिप, पाकिस्तान के लोगों ने अपनी विल शो कर दी है कि व्हाट वी आर कैपेबल ऑफ, एंड हम इसको अप्लाई करेंगे, चाहे जिस दुनिया का जो भी मुल्क है, जो भी बड़े ताकतवर लोग हैं, जितना मर्जी प्रेशर डाल लें, इंडियन इज नो कॉम्प्रोमाइज। और फाइनली क्विकली मैं कहूँगा कि हमने धमाके जब किए 1998 में, एक्चुअली हमने कहा था नो मोर, 71 अब दोबारा नहीं हो सकता। ठीक। सबीन, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ इत्तेहादी हुकूमत साथ में मौजूद है, और यकीनन बड़ी बेहतरीन हिकमत अमली रही, और साथ साथ हमने देखा था कि जब कौमी सलामती का जब जंग का आगाज़ हो रहा था, कौमी सलामती का जब इजलास हुआ था, तो उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने अफवाज पाकिस्तान के सिपह सलार को थ्रू आउट हर चीज़ की जिम्मेदारी सौंप दी थी कि आप जो भी फैसला करेंगे हम सबको मंजूर होगा। आप क्या समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर की हिकमत अमली कितनी बेहतरीन रही है? अच्छा सबीन, अगर आप इजाज़त देंगी तो नासिर भट्ट साहब मेरे साथ मौजूद हैं, नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू कर लेती हूँ। नासिर भट्ट साहब, आप सर ये हम यौम तकबीर बना रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें हम बात कर रहे थे कि बहुत लोगों की कंट्रीब्यूशन है, उसमें भुट्टो साहब की कंट्रीब्यूशन भी रही है, उसमें नवाज़ शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे उनकी कंट्रीब्यूशन भी रही है, डॉक्टर कदीर की भी रही है, डॉक्टर समर मुबारक की भी रही है, हमें हर एक को क्रेडिट देना है। सर आप क्या समझते हैं कि इस वक्त हम जो हमारा यौम तकबीर से लेके जो मार्का हक का सफ़र है वो पाकिस्तान के लिए कितना तारीख़ी साबित हुआ है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बड़ी अच्छी बात की जी आज का दिन, और मैं इस बात पे तो और खुश हूँ कि आज जिस तरह यौम मनाया गया, ये 28 मई जो मनाया गया 28 मई, इस तरह मेरा ख्याल है पहले भी जरूर हर साल हम 28 मई का मनाते हैं कि हम उस वक्त एक न्यूक्लियर पावर, लेकिन इस साल अभी आज का दिन जो था ये एक यादगार दिन है, क्योंकि 10 मई को जो हमारी फोर्सेस ने, आर्मी चीफ ने हिंदुस्तान को जो उन्होंने 5-6 मई से लेके और 9 मई तक जो कुछ वो करते रहे, और मैं इस चीज पे भी अपनी हुकूमत को मुबारक दूंगा कि उनकी खारजा पॉलिसी कि जब 5 और 6 को हमला किया हिंदुस्तान ने, साउदार साहब जो हमारे वजीर खारजा है, उन्होंने दिन रात मेहनत करके सब ममालिक से रब्ता किया और उनको बताया कि हिंदुस्तान हमारे साथ क्या कर रहा है, अगर हिंदुस्तान को इल्जाम लगा रहा है तो उसका कुछ सबूत है, तो तीसरा मुल्क जो है उसमें बैठ कर वो बात बता दे, लेकिन वो झूठा था हिंदुस्तान। तो फिर जब हमारी फोर्सेस ने 10 मई को जो जवाब दिया, अपने डिफेंस में जो जवाब दिया, वो फिर दुनिया ने देखा, और 5 घंटे में हिंदुस्तान क्या वो भागा अमेरिका के पास गया कि पाकिस्तान को कहे कि हम आपसे बात करना चाहते हैं, हम आपसे बात टेबल पे बात करना चाहते हैं, और उसमें सबसे बड़ा मसला कश्मीर जो उजागर हुआ दुनिया में, एक नई रूह उसमें आई। तो मैं ये समझता हूँ कि जुल्फकार अली भुट्टो ने ये जो शुरू किया था न्यूक्लियर पावर का, पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाना, और जब ये चलता रहा काम, इसमें डॉक्टर कदीर साहब ने इसको अमली जामा बनाया, लेकिन जब वक्त आया हिंदुस्तान ने 5 धमाके किए, तो फिर उस वक्त हमारे कायद प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जो जमहूरी वज़ीर आज़म थे, उन्होंने असल वक्त था जब एक अमेरिकन सदर क्लिंटन बार बार ये फोन कर रहा है, 5-6 फोन किए कि आप जो है हिंदुस्तान ने जो न्यूक्लियर पावर बनाया, धमाके किए 5, आप जो है वो $1 बिलियन दे लें, कुछ कर रहे हैं, लेकिन मेरे कायद ने, क्योंकि वो लीडर थे, लीडर की निशानी होती है, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा कि हमें किसी चीज की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमसाये ने अगर उसने अपने आप को कहा कि मैं न्यूक्लियर पावर हूं, तो फिर उसके मुकाबले में 6 धमाके करके दुनिया को न्यूक्लियर पावर बना। आज हमें इज्जत से जिस तरह हमने हिंदुस्तान को जवाब दिया, ये कायद का ही होता है विजन, जिन्होंने अगर उस दिन क्लिंटन की बात मान के या उस तरह के वो जिस तरह के वो तरीके अख्तियार किए, लेकिन मेरे लीडर ने साबित किया, इसको कहते हैं एब्सोल्युटली नॉट। अमेरिका को कहा और फिर वो 6 धमाके करके दुनिया को बताया। आज हम फख्र से जीते हैं, आंख उठा के जीते हैं, और हमारा हिंदुस्तान जो हमसे ज्यादा वो ताकतवर होगा, ठीक है 4 गुना ज्यादा उसके आबादी, लेकिन हम मुसलमान नासिर साहब, हम देख रहे हैं कि 10 मई के बाद से जो है वो नया पाकिस्तान, हम नए पाकिस्तान की बड़ी बातें सुनते थे, लेकिन अमली तौर पर हमें अफवाज पाकिस्तान के सिपह सलार और प्राइम मिनिस्टर साहब की हिकमत अमली के बाद और भारत को बदतरीन शिकस्त देने के बाद 10 मई को नया पाकिस्तान बन चुका अल्टीमेटली। अब हमारी जो मईशत है अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ट्रैक पर चल पड़ी है, हमारा दिफा में तो हमने अपने आप को मनवा ही लिया है, और अब जो है हमारा सिफारती महाज जो है वो भी गर्म है। इस वक्त अब क्या समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ पर मौजूद हैं, फील्ड मार्शल साहब वहाँ पर मौजूद हैं, इस वक्त एब्सोल्युटली नॉट कहने की और कितनी ज़रूरत है? क्योंकि देखिए एक तरफ तो वो भारत के हवाले से भी यकीनन एक डिप्लोमेसी कर रहे हैं कि भारत अब मकरू चाल अभी उसने ख़त्म नहीं की, अभी तो और साजिशें वो करेगा। पानी के ऊपर आज सैफ अरीकी इजलास में प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ा क्लियर बात की कि पानी बंद करने की धमकी भारत को महंगी पड़ेगी। इस वक्त हमें और कौन से सिफारतकारी की ज़रूरत है? देखिए सबसे पहले देखिए अपना हिंदुस्तान गया ना, उसने अपना एक वक्त भेजा, पाकिस्तान ने भी अपना एक वक्त भेजा, जिसमें बिलावल भुट्टो साहब जा रहे हैं, वो बल्कि वो भी गए और खुद प्राइम मिनिस्टर साहब उन ममालिक में गए जो हमारे साथ खड़े रहे। तो भारतीय देखे फर्क ये है, जब एक वो 2018 में जब उसने हर दुनिया के हर मुल्क से अलग कर दिया था, हम अकेले हो चुके थे, हमारा अमेरिका के साथ कोई तल्लक नहीं रहा था, बरतानिया हमसे नाराज हो चुका था, सऊदिया हमसे नाराज था, गल्फ हमसे नाराज था। तो माशाल्लाह हमने ये सारा कुछ किया, मेहनत की। अब प्राइम मिनिस्टर साहब गए हैं, दुनिया को आप बता रहे हैं, और हम बड़े फख्र से जी रहे हैं कि हम अपना दिफा करना चाहते हैं, जानते हैं, लेकिन कोई हमें मैली आंख से हमारी तरफ देखेगा तो हम उसका जवाब देंगे। और हमें यह भी पता है कि हिंदुस्तान अभी भी बाज नहीं आएगा, वो मोदी के वो बुचर है, जो मशहूर है,
अगर उसने ये हरकत की तो हमारे ISPR ने उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि तुम अगर कोई ऐसी हरकत करोगे तो इससे 4 गुना ज्यादा जवाब देंगे। लेकिन हमारे यहाँ ये बात है, अब हम इंशाल्लाह हमारी मईशत ठीक होगी, दुनिया से हमारे ताल्लुकात अच्छे हो गए। पाकिस्तान में भी मैं चाहता हूँ कि जो हमारे इंटरनल मसाइल हैं PTI के साथ, लेकिन अगर PTI और जो अपोजिशन का किरदार अदा करे, जहाँ बात आती है ना कि देखें जैसे ये 5 और 6 मई को हुआ, तो मैं सलाम करता हूँ अपनी कौम को जो इकट्ठे हो गए और वो अपनी फोर्सेस के साथ खड़े रहे, और यही होना चाहिए, यही हमारा पैगाम था। हमारे इंटरनल मसाइल कोई भी हो, लेकिन कभी भी ये नहीं होना चाहिए कि जब कौम पे कोई मुसीबत आए, पाकिस्तान के खिलाफ हिंदुस्तान ने कोशिश की तो हम सारी कौम यकजा होकर हम सब इख्तलाफात भुला गए। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब भी जरूरत है ठीक कि है। जो कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने में देखे वो हमारे बच्चे शहीद हो गए, उनको जिन लोगों ने शहीद किया वो ना पाकिस्तानी है, ना उनको पाकिस्तान माना जाए, ना उनको पाकिस्तानी माना जाए, उनके साथ वही सलूक किया जाए जो हमने हिंदुस्तान के साथ किया है। ठीक है सबीन, इस वक्त बहुत ज़रूरी है, जिस तरह के नासिर साहब ने भी बोला, कि हमें अपने तमाम जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इख्तलाफात हैं, सियासी तौर पे जो हैं वो उनको बालाए ताक रख के जो इस वक्त जो पाकिस्तान की बका के लिए जो एक यूनिटी की ज़रूरत है वो हमें नज़र आ रही है। अब आगे इसी तसलसल को किस तरह चलाया जा सकता है? देखिए मेरे ख़्याल में अभी पिछले दिनों जब हमारा कौमी असम्बली का इजलास भी जारी था और भारत की तरफ से हमले भी जारी थे, तो तमाम चाहे वो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हों चाहे अपोजिशन हो, उन्होंने बहुत समझदारी से और बड़े जो है वो बुर्दबारी से पाकिस्तानियत का मुजाहरा किया और सब ने जो है वो अपना अपना हिस्सा डाला और सब ने जो है वो हुकूमत को, वज़ीर आज़म को मजबूत किया। बिल्कुल इसी तरीके से जो है वो वज़ीर आज़म साहब ने भी कौम की उमंगों पे पूरा उतरे और जिस तरीके से पाकिस्तानी कौम चाहती थी इंडिया को भरपूर जवाब दिया गया। और जिस तरह से जो है वो जवाब दिया गया है, क्योंकि आपको पता है कि पहले जो हमले थे उसमें हमारे यहाँ एक 6 साल का जो है वो बच्चा भी शहीद हुआ, हमने उसकी भी नमाज जनाजा यहीं पढ़ाई, और फिर साथ ही साथ तकरीबन 33 लोग जो हैं वो उसमें जाम शहादत नोश की। तो उसका जवाब देने के लिए और पाकिस्तान ने जो भी हमले किए, ना वो किसी आबादी पे किए, ना वो भारत की तरह मस्जिदों पे किए, बल्कि उन्होंने उनके असला डिपो को तबाह किया, उनका जितना भी जो अस्करी निज़ाम है उसको फेल किया, और जो है वो ऐसी जगहों पे हमले किए जहाँ से हमले किए गए थे। तो मेरे ख्याल में ये बहुत ही जो है वो एक पाकिस्तान ने साबित किया है कि पाकिस्तान जो है वो एक बहुत ही खुद मुख्तार मुल्क है, मगर वो अपनी खुद मुख्तारी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। साथ ही साथ अभी उसके बाद भी जैसा कि नासिर भट्ट साहब ने भी बताया कि जो हमारी डिप्लोमेसी है, जो हमारा फॉरेन ऑफिस है और जो हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने और उनकी टीम ने भी बहुत बेहतरीन किरदार अदा किया। और स्टिल अभी जो है वो एक डेलीगेशन, अभी वज़ीर आज़म साहब भी गए हुए हैं सैमुल की दौरे पे, और साथ ही साथ जो है वो एक डेलीगेशन हमारा जा रहा है बहुत सीनियर, जी बिलावल भुट्टो साहब हैं उसमें, फैसल सब्ज़वारी साहब हैं और बहुत सारे सीनियर्स हैं जो जाके पाकिस्तान ये जो है दुनिया के कुछ मुल्कों में जा रहे हैं और उनसे ये बात वाजे करेंगे कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और जौहरी एटमी ताकत होने के बावजूद वो इस प्रोग्राम को अमन के लिए इस्तेमाल करेगा, मगर किसी जो है वो किसी भी किस्म की दहशतगर्दी को कबूल नहीं करेगा और जो है वो किसी भी किस्म की थ्रेट को कबूल नहीं करेगा। तो मेरे ख्याल में अभी ये सिलसिला जारी है और ये मजीद आगे बढ़ेगा और इंशाल्लाह जो है वो बहुत जल्द आप बहुत सारी और भी डेवलपमेंट्स जो है वो देखेंगे। शैला साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब की सलाहियतों के हम सब मुतारिफ हैं, लेकिन सवाल ये है कि इस वक्त उनको जो टास्क दिया गया है, उन्होंने एज अ फॉरेन मिनिस्टर भी काम किया, और जो पाकिस्तान जिस तरह आइसोलेट हो गया था PTI की हुकूमत जब थी, अब पाकिस्तान को वो दोबारा उस तरह से इन किया गया, पाकिस्तान को एक आइडियल मुल्क पेश किया जा रहा है, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए बात की जा रही है। इस वक्त बहुत ज़रूरी है इस तरह की सफारतकारी को एक्टिव होना। आप क्या समझ रही हैं कि इस वक्त कितना कन्विंसिंग होगा ये जो हमारा सफारती का जो कमेटी कायम की गई जिसकी क़यादत जो बिलावल भुट्टो कर रहे हैं? हमारे जो वफूद, चाहे वो चेयरमैन बिलावल लेकर जाए या मुख्तलिफ वज़रा और वज़ीर आज़म, तो हम सबसे ज़्यादा जो बात है कि हमारे हर वक्त के पास एक कॉन्फिडेंस मौजूद है कि ना हमारी हुकूमत और ना ही हमारी फ़ौज
عوام کو جواب دہ ہو رہی ہے، کیونکہ دونوں نے اپنے اپنے موضوع پہ تمام سیاستدانوں نے حکومت کے ساتھ مل کر ہماری فوج نے بہترین اپنی کارکردگی دکھائی ہے، اور ہمارے پاس بڑے ٹھوس شواہد ہیں کہ 15 دن تک ہم نے انگیج رکھا اور بھارت کوئی شواہد نہیں پیش کر سکا اور آج تک نہیں پیش کر سکا. تو آج بھی دنیا اس کی جہریت دیکھ رہی ہے کہ پانی کو اس نے جنگی ہتھیار کے طور پر جو ہے وہ آزمایا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ایک دعویٰ تھا کہ اس نے دہشت گردوں کو مارا ہے، اس میں ہمارے پاس ہمارے معصوم بچے اور نہتے شہری ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج دنیا یہ سمجھ گئی ہے کہ جو وہ کہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں سب سے زیادہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے، تو وہ دیکھیں کہ کس طرح سے اب وقت آ گیا ہے کہ کشمیر کے لوگوں کے حق خود ارادیت انہیں دیا جائے. اور یہ یہی ہمارے جو مشن ہے، جو بھی ڈیلیگیشن گیا ہے اس کی یہی مشن ہے. اور یہ جو روز روز کے ڈرامے، جو یہ نواں فالس فلیگ آپریشن اور 5ویں جنگ ہم پہ مسلط کی گئی، تو یہ جو ہے دنیا اب بے نقاب ہو چکا ہے دنیا کے سامنے بھارت کا چہرہ. اور ہم چاہتے ہیں کہ روز روز کے ڈرامے ختم ہوں تاکہ ہم اپنی معیشت کو لے کے آگے بڑھیں، ہماری قوم میں لیکن سوال چلا یہاں پر یہ ہوتا ہے، ہم ضرور آگے سوال یہ ہوتا ہے کہ جس طرح مودی جو ہے ایک گلی محلے کے بدماش کی حیثیت سے جو ہے وہ اس وقت پاکستانی عوام کو پرووک کر رہا ہے، افواج پاکستان کے خلاف بات کر رہا ہے، عجیب عجیب باتیں کر رہا ہے. کبھی کہتا ہے میرے رگوں میں سندور بھرا ہوا ہے، کبھی کہتا ہے کہ جی کھاؤ پیو جیو ورنہ میری گولی تو ہے. اس طرح کے جو بیانات ہیں، ایک ایٹمی طاقت والا ملک جو ہے اس کا سربراہ اس طرح کے بیانات دیتا ہے، تو کیا عالمی دنیا اس کو یہ تو یونائٹڈ نیشن کے منشور کے خلاف ہے اس طرح کی جو نفرت انگیز اشتعال انگیز گفتگو کرتا ہے. دوسری بات یہ کہ پانی کو ہتھیار بنانے کی دھمکی یقیناً عالمی اصولوں کے خلاف ہے. یہ دو باتیں اس وقت بہت ٹریگر کرنے کی ضرورت ہے، اور بلاول بھٹو کی قیادت میں جو آپ کی سفارتی کمیٹی ہے اس کو بہت اچھی طرح اٹھا سکتی ہے اس وقت. بالکل اٹھائے گی. اور رہی بات مودی کی، تو اس کا لہجہ اور اس کی گھٹیا گفتگو پوری دنیا سن رہی ہے. بالی ووڈ کا، اس کے اپنی فلم انڈسٹری کا اس پہ بہت اثر ہے، اور وہ گبر بن کے جو باتیں کر رہا ہے، تو 3 گھنٹے کی فلم 3 گھنٹے میں ختم ہو جاتی ہے. اور اس کا 80 ڈرون اور 6 جہاز ہم نے بتا دیے اور 26 بیسز تباہ کر کے کہ یہ ڈائیلاگ صرف ڈائیلاگ ہی رہتے ہیں. جب ہم حرکت میں آتے ہیں تو پھر ہم بتا دیتے ہیں کہ ہم تیار ہیں. اور یہ بات اس کو سمجھنی چاہیے کہ ایک وزیر اعظم کی لینگویج کیا ہونی چاہیے. لہجے کا زیرو بم جو ہے بنا کے اور یہ سوکھی تڑیاں دے کر پاکستانی قوم کو ڈرایا نہیں جا سکتا. ہاں البتہ اس کا جو امپریشن جا رہا ہے وہ دنیا دیکھ رہی ہے. زاہد صاحب، یہ نا سیریس نوٹ، یہ تو بہت سیریس بات ہے کہ میں نے بات کی کہ اس طرح کوئی پرائم منسٹر جو ہے کسی ملک کا اس طرح کی لینگویج استعمال کرتا ہے، اور پھر وہ صرف یہی نہیں کہ پاکستان کے خلاف، خیر پاکستان تو اس کو جو جواب دے گا وہ تو دے گا، لیکن جو ریجن کا جو پیس ہے، جو اسٹیبلٹی ہے، وہ بھی داؤ پر لگ رہی ہے. یہ تمام چیزیں وہ کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں اس وقت؟ جی دیکھیں، ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز ہیں جی، ہندوتوا کی اپلیکیشن ہوئی ہے اور یہ رکنے والا نہیں ہے سلسلہ. مودی صاحب جو ہیں وہ سر صاحب نہ بولیں پلیز. نہیں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مودی صاحب نے جو سب سے بڑا ظلم اپنی عوام کے اوپر کر رہے ہیں، وہ ود ان انڈیا اپنی کسی مائنارٹی کو نہیں برداشت کر سکتا اور اپنے نیبرہڈ میں کسی کی سوورینٹی برداشت نہیں کر سکتا. اس کو چیلنج ایک ہی ملک نے کیا ہے، ایک ہی سوچ نے کیا ہے، ایک ہی قوم نے کیا، اور وہ ہے پاکستان. بالکل. تو بروزڈ ہے، زخمی ہے اس وقت، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کر رہا ہے، اور پورے علاقے کا کیا، پورے انٹرنیشنل پیس. دیکھیں، دس کانفلکٹ از بٹوین 2 نیوکلیئر اسٹیٹس. 2 نیوکلیئر، یہ افریقہ کے ہوتیز یا ٹوٹسیز نہیں آپس میں لڑ رہے ہیں کہ روانڈا اور سینٹرل کانگو میں لڑائی ہو رہی ہے، یا 2 افغان گروپس آپس میں نہیں لڑ رہے ہیں کہ وہ ویپنز تک ہی محدود رہیں گے. اسکلیشن لیڈر پہ جس طرح یہ وار اوپر گئی ہے جی، انپریسیڈنٹڈ. میزل ایکسچینج از اے سیریس بزنس، یہ بہت انپریسیڈنٹڈ ہے. اور اس لیے آپ نے دیکھا کہ ہم جے ڈی وینس کی پہلے بات کر رہے تھے، امریکن سٹانسز کی، کتنے جلدی سکریمبل کیا پھر ان لوگوں نے، اور یہ سب سے پہلے بھاگے ہیں، خود انڈینز بھاگے ہیں کہ جو ہم نے ڈرامہ رچایا تھا، ایکچولی دے ور ایکسپیکٹنگ. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ چاہ کیا رہے تھے. وہ سمجھے کہ ہم پاکستان کے اوپر یہ حملہ کریں گے
ایک انٹرنیشنل پریشر آ جائے گا پاکستان کے اس طرح کے جو حالات ہے، پھر ہمارے جو ایلیمنٹس بلوچستان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ایک پریشر ڈیولپ کر دیں گے، خیبر پختونخوا میں ہمارے جو کلائنٹس ہیں پراکسی کے وہ اپنا ایک سچویشن کریٹ کر دے گی، پاکستان کی عوام شاید اتنی سپورٹ نہ کرے اپنی ملٹری کے. ایک چیز بھی نہیں ہوئی، all it fell on its head. وہ اور انٹرنیشنل کمیونٹی جلدی آئے گی، پریشر ڈالے گی، پاکستان رک جائے گا اور میں اپنی جو پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کر کے نکل جاؤں گا. اس کو کیا پتا تھا کہ رسپانس کیسے جائے گا. آپ کے پروگرام میں ہم ویسے بھی بات کرتے رہتے، دیکھیں انیشیشن آف کانفلکٹ از ویری ایزی. انیشیشن جو بھی کرتا ہے اینڈ اس کو کوئی اور کرتا ہے، اور ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ انیشیٹ مودی نے کیا ہے، اس کو اینڈ پاکستان کرے گا، اور پاکستان نے اینڈ کیا. جو نوشن آف وکٹری آپ کی ملٹری نے لکھا ہے، اٹ از انپریسیڈنٹڈ کہ 4 دنوں کے اندر ایک اتنی بڑی اس کی جو امپلیکیشن ہے نا جی، اور جو ویپنز استعمال ہوئے ہیں، جو پاکستان نے ان کے اوپر پھر 26 ٹارگٹ پہ جتنا اسلحہ پھینکا ہے پاکستان نے ان 26 ٹارگٹ، اتنا تو 1965 اور 71 کی جنگ میں ملا کے نہیں اسلحہ پھینکا گیا جی. یہ اس کا ویٹ تھا، کیونکہ پاکستان کا ریسپانس جا رہا تھا، ریٹیلیشن جا رہی تھی، پاکستان کی جو ڈیفائنس ہے وہ دکھانی تھی، ہم نے اپنی ڈیفنس دکھانا تھا، ہم نے اپنی پوٹینشیل دکھانی تھی. اس کی ایک جھلک دکھائی ہے. اٹ از 5 or 10% آف وٹ وی ہیو ان ویٹنگ فار دیم. تو اس کو تو پورے ریجن کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا. چائنا کو دیکھیں نا، چائنا یہاں پہ چائنا نیوکلیئر ہے، یہاں پہ رشیا نیوکلیئر بیٹھا ہوا ہے، پاکستان نیوکلیئر کنٹری ہے. ایران کے ساتھ آلموسٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کی وار وہاں پہ پہنچی ہے، تو پورے ریجن کو اس نے آگ لگا دیا. آج ان کے اپنے وہ جو ہیں اجے ثانی صاحب جو کرن تھاپر سے جب بات کرے، وہ کہتے ہیں ان کو ایک تو وار کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، اور یہ کس طرح کس نے ماحول بنا دیا کہ کوئی بھی ایکٹ آف ٹیرر ہوگا کوئی بھی کر دے، تھرڈ پارٹی کر دے، خود اپنے لوگ کر دے جو کریں گے. RSS کے اپنے لوگ آپ دیکھیے گا وہاں ٹیررزم کریں گے تاکہ مودی بھی پریشر ہو، کیونکہ وہ تو جنگ چاہتے ہیں، فرکشن میں ان کا سروائیول ہے. سکھوں پہ جس طریقے سے انہوں نے 5 بام پھینکے ہیں، 5 میزائلز ود ان امرتسر، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ سکھ اب ان کو پھول دیں گے؟ انہوں نے ڈس انٹیگریشن کا خود بیج بویا ہے. یہ جو سیپریسٹسٹ موومنٹ ہے سکھوں کی دیکھ لیں، نیکسٹ لائٹس ابھی انکریج ہوں گے، وہ اب اسی موومنٹس بڑھیں گی، وہاں پہ اس طرح کے وائلنس بڑھے گی، فرکشن بڑھے گی، تو یہ روز جنگ میں لے جائے گا. تو who would invest in India? Who would trust them? ان کا ٹرسٹ ختم ہو گیا اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی میں، اور پورے ریجن کو ایک کلیکٹیو اپروچ اب اپنانی ہمارے لیے کمپلسری ہے. دیٹس وائی آپ دیکھ رہے ہیں افغانستان چینج ہو رہا ہے، چائنا افیکٹو ہو رہا ہے، اور پورا ریجن آپ دیکھیے گا انشاءاللہ کلیکٹیو اپروچ کے ساتھ اس ملک کے ساتھ ڈیل کرے گا. لیکن سبین، ہم پہلے بھی یہ بات کرتے رہے ہیں کہ بھارت بے لگام گھوڑے کی طرح ایک تو بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے، دوسرا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو اس لیے کر رہا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں اس سے دنیا کی جو توجہ ہے وہ اس کو ہٹانا چاہتا ہے. اس وقت آپ سمجھتی ہیں کہ جو پاکستان پریشر بلڈ کر رہا ہے ڈپلومیٹکلی، وہ کام آئے گا؟ مودی کے گھٹنے جو ہے وہ زمین پر لگیں گے؟ کچھ دنیا جو ہے اس کو، کیونکہ ہم نے پہلے بھی دیکھا دنیا مفادات کے اوپر چل رہی ہے. بھارت کے ساتھ جو مفاد تھے، بھارت سینکشن کے باوجود رشیا سے تیل لے رہا ہے، چائنا سے ایران سے تیل لے رہا تھا، اور ہمیں ہر حال میں کہا جاتا تھا جی پاکستان سینکشن والے ملکوں سے کوئی ٹریڈ نہ کرے، کچھ نہ کرے. اب کچھ تبدیلی آنے کی امکانات ہیں؟ دیکھیں میرے خیال میں تبدیلی تو آ چکی ہے. اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ابھی وزیر اعظم کا دورہ تھا اس میں وہ جب ایران گئے تو انہوں نے ایران کی جوہری ایٹمی طاقت کو قبول کیا ہے پرامن مقاصد کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے میرے خیال میں یہ بھی ایک کھلا اعلان ہے اس بات کا کہ جو اسلامک ملک ہیں وہ اپنی خود مختاری پر کمپرومائز نہیں کریں گے، چاہے وہ پاکستان ہو چاہے وہ ایران ہو. ساتھ ہی ساتھ جو مودی صاحب ہیں ان کا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ وہ خود ایک بہت زیادہ جو ہے وہ جنونیت کا شکار ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اب جو بھارت ہے وہاں کی عوام کو اس جنونیت سے خود چھٹکارا پانا پڑے گا، چاہے وہ ووٹ کے ذریعے چاہے کسی بھی طریقے سے. ورنہ آپ یہ خود دیکھیں کہ وہ ہمیشہ سے بھارتی دہشت گردی کو اپنی سیاست کے مضمون مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور وہ ہمیشہ جو ہے وہ اپنی سیاست کے جو مختلف جو گولز ہیں وہ اس سے اچیو کرتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اس وقت جو باقی مسلم ممالک ہیں وہ بھی مودی کی اس چیز سے بہت زیادہ پریشان ہے. آپ نے بالکل صحیح بات کہی کہ اب جو ملکوں کی آپس کے انٹرسٹ ہیں اسی کے اوپر جو ہے وہ ان کے تعلقات کا انحصار ہوتا ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ لوگوں کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ اب
سپرمیسی کس چیز کی ہے. میرے خیال میں اس خطے میں پاکستان جو ہے اپنی خود مختاری کو, اپنی مضبوطی کو ایک طریقے سے ثابت کر چکا ہے, اور بھارت کے لیے جو ہے یہ بہت زیادہ لمحہ فکریہ ہے, اس لیے کہ ان کو اس مذہبی جنونیت اور سیاسی جنونیت جو ہے مودی کی, اس سے باہر آنا پڑے گا. اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ڈاؤن کی طرف چلا جائے گا. اس میں ایک بات مینشن کروں کہ جب ہمارے پاس سیز فائر ہوا ہے اور جو ہے وہ ٹرمپ نے اور دوسرے ملکوں نے بات کی بھارت سے بھی اور ہم سے بھی, تو ہم تو آلریڈی اس وقت جو ہے وہ وننگ پوزیشن میں تھے. تو ہم نے یہ بات بہت کلیئر کی تھی کہ ٹھیک ہے کہ ہم جنگ بندی ضرور ہم بھی چاہتے بھی, ہم پرامن ملک ہیں, مگر ساتھ ہی ساتھ ہم نے کہا تھا کہ جو مسئلہ کشمیر ہے اس کو ضرور حل ہونا چاہیے. پانی کے مسئلے کی جو خلاف ورزی معاہدے کی ہوئی ہے, سنتاس معاہدے کی, اس کو ضرور مسئلے کو حل ہونا چاہیے. تو میرے خیال میں پاکستان تو آلریڈی اپنے کارڈ جو ہے وہ ٹیبل پہ رکھ چکا ہے, اور اسی کی بنیاد پہ پاکستان نے جو ہے وہ جنگ بندی سیز فائر کو جو ہے وہ قبول کیا تھا. تو اب جو آگے پیش رفت ہوگی اس میں یقیناً جو ہے وہ مسئلہ کشمیر سب سے بیسک پوائنٹ ہوگا جس پہ پاکستان بات کرنا چاہتا ہے اور اس کو ریزالو کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے ناصر بٹ صاحب, آخری سوال آپ سے لے لیتی ہوں. سر, اس وقت پانی کے حوالے سے پرائم منسٹر صاحب نے آج سیفری کے لیے اجلاس میں بھی بات کیا ہے. اس وقت بلاول بھٹو کی قیادت میں سفارتی کمیٹی بھی جو ہے وہ بیرون ملک کا دورہ کر رہی ہے, امریکہ جا رہی ہے. آپ دو ہمارے پاس ایسے ہیں اس وقت معاملات جو ہم سفارتی طور پر اٹھا سکتے ہیں. تو یہ پانی سے پر پابندی والا معاملہ, دوسرا یہ جو پہلگام واقعے کی تحقیقات کا بار بار پاکستان کہتا آ رہا ہے, تیسرا یہ کہ مذاکرات پہ ہم بھارت کے ساتھ تیار تو ہیں, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ بھارت مذاکرات کی ٹیبل پر آئے گا اور اس کو دنیا جو ہے وہ پریشرائز کرے گی کہ بھائی مقبوضہ کشمیر کے معاملات ہو گئے, یا بھارت کے اپنے اندر جو مائنورٹیز کے ساتھ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے بھارت, ان تمام چیزوں پہ بھارت مذاکرات کی ٹیبل پر آ سکتا ہے؟ شیلا, آپ سے سوال لے لیتی ہوں, آپ اس کا جواب دے دیں میڈم. دیکھیے, بھارت کے پاس اس وقت کوئی راستہ نہیں ہے, اور اس وقت بھارت سفارتی طور پر تنہا ہے, اور اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. اور مودی کے نہ چاہنے کے باوجود بھی اس کو جو ہے اپنے ملک میں جس طرح سے مسائل کا سامنا ہے کہ اس کی سیاسی جماعتوں سے لے کر عوام بھی اس سے جواب طلب کر رہی ہے, تو یہ سارے وہ فیکٹرز ہیں جو اس کو لانے پہ مجبور کر سکتے ہیں ٹیبل پہ. لیکن ابھی تک کے جو معاملات ہیں اس میں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ وہ ٹیبل پر آئے گا. اور اگر یہ تمام دنیا کا اس پہ پریشر نہ ہوتا تو وہ دوبارہ بھی بے وقوفیاں کر سکتا تھا, لیکن اپنے ہی ملک سے جو اس کو اندرونی پریشر آیا ہے, تو اس کے بعد جو اس نے امریکہ سے ریکویسٹ کی اور اس کے بعد مکرا ہے, تو اس کے پاس بہت مسائل ہیں بھی کہ وہ یہ فیصلہ کرے. ٹھیک ہے, تو میں بھی کہ اندرونی پریشر کی وجہ سے وہ آ جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میں اپنے تمام مہمانوں کا ادا کرنا چاہوں گی. اور ناظرین, یوم تکبیر محض ایک ماضی کی کامیابی نہیں ہے, بلکہ ایک ایسا سنگ میل جس نے آنے والے ہر مارکے کی, جو کہ فتح کا مارکہ ہوگا, اس کی بنیاد رکھ دی ہے. پروگرام سے اجازت. پاکستان زندہ باد.